बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इरम सलीम स्पीक के सभी नाजरीन को अस्सलाम वालेकुम। अजीज़ान मोहतरम, एक जवान मोमिन भाई के जिसको शहादत जैसा मर्तबा मिलता है, शहीद होने के बावजूद क्यों उससे मौला की मुलाकात नहीं हो पा रही थी, क्यों मौला से मुलाकात से महरूम रह पा रहा था, आखिर क्या वजह थी कि शहादत के बाद भी मौला से उसकी मुलाकात नहीं हो पा रही थी। और दुनिया में वो कौन सा कब्रिस्तान है जहां मौला अली अलैहिस्सलाम हर शब जुमा तशरीफ लाते हैं। ये जान के आप भी खुश हो जाएंगे कि वो कौन सा ऐसा कब्रिस्तान है जहाँ पे हर मोमिनीन की ख्वाहिश है कि हम भी वहाँ दफन हो सके। क्या है इस नौजवान की हकीकत, जानिए इस वीडियो में। तो आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, और जो मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में दिए गए बेल आइकन को लाजमी दबा दें। वीडियो को लाइक करें और कमेंट में प्यारा सा लब्बैक या हुसैन लाजमी लिखा है। वीडियो को अपने दोस्तों और अजीजों के साथ लाजमी शेयर किया करें। अजीजान मोहतरम, अक्लमंद वो होता है जो हमेशा याद मौत में रहता है। जिसे अपनी मौत याद नहीं, उस इंसान की जिंदगी का कोई फायदा नहीं है। लेकिन एक झलक आपको बताती जाऊं कि वो जिंदगी कैसी जिंदगी है। वाकईन हम वहां पर रहेंगे, कैसे जिएंगे, कैसे इतने साल हमने वहां रहना है, तो करेंगे क्या। यहाँ की लज्जतों का तो पता है हमको कि हम क्या कर रहे हैं। यहाँ घूम फिर लिया, वहां चले गए, वहां चले गए, लजीजा खाने खा लिए, बिरयानी कोफ्ते ये वो सारा कुछ खा लिया, पार्टीज वगैरह कर ली, दोस्तों में बैठ गए, गप्पे शप्पे मार ली। ये दुनिया के मजे हैं अजीजान मोहतरम। क्या वहां पर भी ये मेल जोल होगा? क्या वहां भी हमसायों से, लोगों से, एक दूसरे से मिलने जुलने की मुलाकात होगी? असलन हमारे मरहुमीन जो दुनिया से चले गए हैं वो कहाँ हैं? उनकी एक्टिविटी क्या है? असलन जो हम उनके लिए ये जो मजलिस हुसैनी करवाते हैं, क्या वो भी देख रहे हैं कि नहीं देख रहे? क्या वो हमसे गाफिल हैं? क्या वो भी हमको देखते हैं? आखिर वो दुनिया में कब आते हैं? क्या वो इस दुनिया में दोबारा आते हैं? जब हम उनकी कब्रों पर जाते हैं, क्या वो हमको देखते हैं या नहीं देखते? 24 घंटे आखिरकार उनकी एक्टिविटीज क्या होती हैं? तो कहा कि ये जो दुनिया है जिसमें जिंदगी बसर कर रहे हो, ये दुनिया जो है, ये दुनिया जो जिंदगी बसर कर रहे हैं, ये जिस्मानी जिंदगी है। ये वो वाली दुनिया जो है वो जिस्मानी जिंदगी वाली नहीं है। अब वहां पर तो जिस्म का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, वहां पर जिस्म मिसाली मिलेगा। मतलब जिस्म नहीं होगा पर देखने में जिस्म लग रहा होगा। इसकी दलील के जिस तरह आप ख्वाब में अपने मरहुमीन को देखते हैं, तो ख्वाब में आता है वो जिस्म नहीं होता, लेकिन जिस्म की शक्ल जरूर होती है। शक्लें सब रखेंगे लेकिन जिस्म वहां पर कोई नहीं रखेगा, क्योंकि जिस्म होगा तो स्केल होगा, स्केल होगा तो वजनी होगा, वजनी होगा तो सफर को तय करने में उसको वक्त लगेगा, और जहाँ टाइम लग जाए वहाँ आखिरत नहीं है। अगर जिस्म होगा तो पुराना होगा, और अगर पुराना हुआ तो अब्दी कैसे होगा? क्योंकि दुनिया में जो भी आप चीज देखते हैं उसकी डेट ऑफ एक्सपायरी है। लोहा लगा ले कि लोहा एक दिन लोहे को जंग लग जाता है। ये रोशनी लगा ले, बल्ब लगा ले, बल्ब एक दिन खराब हो जाएगा। कोई बिल्डिंग लगा ले कि अगर जितनी भी अच्छी बिल्डिंग है अगर होगी तो एक दिन बुसीदा हो जाएगी। पहाड़ रेजा रेजा हो जाते हैं। इंसानी जिस्म एक दिन बूढ़ा हो जाएगा। दुनिया में हर वो चीज जो नजर आती है खत्म हो जाती है, लेकिन आखिरत ना खत्म होने वाली दुनिया है। वहाँ कोई ऐसी चीज खुदा नहीं बनाएंगे कि जो पुरानी हो जाए। वहाँ की जिंदगी अहले बैत फरमाते हैं कि इनफरादी जिंदगी है। जिस तरह अकेले आए थे इसी तरह अकेले जाओगे। किसी से कितनी भी मोहब्बत हो, मगर मरने के बाद वो हमारे साथ नहीं होते। मरने के बाद अगर कोई साथ होगा तो वो सिर्फ हमारा अमल हमारे साथ होगा। फिर मासूम अलैहिस्सलाम से पूछा कि मौला, क्या कोई कभी किसी से नहीं मिलेगा? यानी कि बाप दादा, माँ बाप या अहले बैत से किसी की भी मुलाकात नहीं होगी? तो फरमाते कि नहीं, वहाँ भी मेल जोल है, लेकिन अल्लाह की मर्जी से। इमाम ने मोमिनीन का मेल जो बताया कि जो मोमिनीन है हफ्ते में एक मर्तबा खुदा इनकी मुलाकात का बंदोबस्त करता है। तो सहाबी कहने लगा कि मौला कहाँ पर इनकी मुलाकात कहाँ पर होती है? मौला फरमाते कि इन सब को खुदा वादी इस्लाम में जमा करता है। वादी इस्लाम एक ऐसी वादी, ऐसी नगरी जो सलामती की वादी है। अब वादी इस्लाम में वो कहता कि क्या करते हैं? तो मौला कहते कि वहाँ पे अल्लाह उन सबको इकट्ठे करते हैं। तो वो कहता कि कब? सुबह को, दोपहर को, शाम को, कौन सा वक्त होता है? मौला फरमाते कि जब वक्त सूरज गरूब होता है।
خدا ان کو وادی اسلام بلاتا ہے اور تب تک رہتے ہیں وہ وہاں جب تک وقت فجر نہیں ہو جاتا، اور جب فجر کا وقت ہو جاتا ہے تو واپس عالم برزخ میں بھیجے جاتے ہیں۔ تب ہی تو راتوں کو قبرستانوں میں بیٹھنا ممنوع کیا ہے۔ یہاں ایک جوان شہید تھا، اس کا آپ کو واقعہ بتاؤں کہ اس کی ماں کہتی کہ میں ہر شب جمعہ قبرستان جاتی تھی اور 4 گھنٹے، اور یہاں تک کہ صبح کی اذان ہو جاتی اور اپنے بیٹے کی قبر پر بیٹھی رہتی تھی، قرآن پڑھتی تھی، زیارت پڑھتی تھی، حدیثیں پڑھتی تھی تاکہ میرے بیٹے کو راحت ملے۔ ماں جو تھی، اس ماں کی روٹین بن گئی تھی کہ ہفتوں کے ہفتوں گزر گئے، یہ شب جمعہ جاتی بیٹے کی قبر پر۔ ایک دن اس نے خواب میں دیکھا کہ میں اپنے بیٹے کو دیکھ رہی ہوں، بیٹا پاس بیٹھا ہے۔ کچھ ہی لمحے گزرے تو کیا دیکھتی ہے کہ دوسرے مومنین کی ارواح ہے، گویا کہ وہ سامانے سفر باندھ رہے ہیں، تیاری کر رہے ہیں کہیں پر جانے کی۔ تو میں نے اپنے بیٹے سے پوچھا کہ بیٹا یہ سب کہاں جا رہے ہیں؟ تو کہتا کہ ماں یہ سارے وادی اسلام جا رہے ہیں۔ ہر شب جمعہ اللہ مومنین کی ارواح کو وادی اسلام بلاتا ہے۔ ماں کہتی ہے کہ کیا وادی اسلام میں کیا ہے؟ تو بیٹا کہتا کہ ماں یہ سب مولا علی علیہ السلام کی ملاقات کے لیے جا رہے ہیں۔ عزیزان محترم، آخرت میں عمل نہیں ہے کہ میں عمل کر کے مقام حاصل کروں، مرنے کے بعد اعمال بند ہو جائیں گے عزیزان محترم، لیکن فرماتے ہیں کہ مرنے کے بعد علم بند نہیں ہوگا۔ یعنی جوانی میں بھی وہاں پہ، یا جو کوئی ادنا سے ادنا ہوگا، کوئی بوڑھا ہوگا، کوئی جوان ہوگا، کوئی بھی ہوگا، ادنا سے ادنا بھی ہوگا، تو اسے بھی یہ اجازت ہوگی کہ وہ علم حاصل کر لے، اور یہ علم حاصل ہوگا محفل محمد والے محمد سے۔ یہ علم کا دروازہ عالم برزخ میں بھی ہے، یہ علم کا دروازہ میدان محشر میں بھی ہے۔ تو کہتی ماں اس کی کہ بیٹا یہ سب جا رہے ہیں تو تو کیوں نہیں جا رہا آقا سے ملاقات کے لیے؟ تو ماں کی طرف دیکھ کر کہتا کہ ماں، علی مولا نے مجھے فرمایا ہے کہ جب تک ماں ہے ماں کے پاس بیٹھنا۔ کہتا ماں، آپ کے ادب کی وجہ سے میں کئی ہفتوں سے نہیں جا پا رہا، اب ماں کو منع بھی نہیں کر پا رہا تھا، ماں ہے نا، ماں کے ادب کی وجہ سے کہتا کہ ماں ہر شب جمعہ یہ سب جاتے ہیں وادی اسلام مولا کی ملاقات کے لیے، میں ادھر رہ جاتا ہوں آپ کے لیے مولا کے حکم سے۔ مولا فرماتے کہ ماں کے پاس رہو۔ اس ماں کی جیسے ہی آنکھ کھلتی ہے اس نے قبر پہ جانا چھوڑ دیا۔ اس نے تب سے ارادہ کیا کہ میں راتوں کو قبر پہ نہیں جایا کروں گی۔ راتوں کو کہتی کہ میں اپنے بیٹے کو کیوں روکوں، کہ میں راتوں کو جاتی تھی اپنے بیٹے کی قبر پہ اور وہ رک جاتا تھا مولا سے ملاقات کے لیے۔ کہتی کہ میں نے اپنے لال کو علی مولا کی زیارت سے محروم رکھا ہوا تھا۔ کہتی میں کیوں محروم رکھوں اپنے بیٹے کو مولا کی زیارت سے۔ بہار کی ایک روایت ہے کہ امیر المومنین اپنے صحابی کے ساتھ کوفے سے 1.5-2 فرسخ باہر نکلے۔ نجف جو ہے نا عزیزان محترم، وہ آج نام رکھا گیا ہے۔ امیر المومنین کے زمانے میں نجف کا کوئی نام نہیں تھا، یہ تو قبر امیر المومنین کے انکشاف کے بعد نام رکھا نجف اشرف، لیکن پہلے تو کوفہ تھا۔ یہ فرماتے کہ 1.5 فرسخ کوفے سے باہر نکلے۔ مولا کا صحابی کہتا کہ جتنے نگاہ گئی قبریں ہی قبریں تھی۔ صحابی کہتا کہ مولا یہ کون سا مقام ہے؟ مولا فرماتے کہ یہ وادی اسلام ہے۔ صحابی کہتا داخل ہوئے ہم لوگ اور مولا نے سلام کیا، السلام علیکم یا اہل لا الہ الا اللہ۔ سلام کرنے کے بعد علی مولا نے کلام کرنا شروع کر دیا۔ کہتا کہ مولا باتیں کرنے لگ گئے، گفتگو اتنی لمبی ہوئی کہ میں تھک کر بیٹھ گیا۔ بیٹھنے کے بعد بھی کئی گھنٹے گزر گئے۔ بالآخر میں نے مجبور ہو کر کہا کہ یا علی علیہ السلام آپ بھی بیٹھ جائیے، میں بیٹھ کر تھک گیا ہوں، اور اتنے گھنٹے آپ کس سے کلام کر رہے ہیں؟ امام نے فرمایا کہ اے صحابی، اگر تیری آنکھوں سے خدا پردے ہٹائے تو ہلکن ہلکا گروا گروا لاکھوں مومنین کو دیکھے تو جو وادی اسلام میں بیٹھے ہیں، اور میں علی تقسیم علم کر رہا ہوں۔ فرماتے مولا کہ ہر شب جمعہ وہ انبیاء ہوں، اولیاء ہوں، مومنین، سب شب جمعہ وادی اسلام کٹھے ہوتے ہیں۔ اب ہر کسی کی خواہش ہوتی ہے کہ ہم وادی اسلام دفن ہوں۔ اب دنیا میں کروڑوں مومنین ہیں جو وادی اسلام سے بہت دور ہیں، وہ کیسے دفن ہو سکتے ہیں؟ تو کسی نے ہمارے چھٹے امام سے کہا کہ مولا ہم بہت دور ہیں کوفہ سے، تو کیسے کوفہ میں وادی اسلام میں دفن ہو سکتے ہیں؟ تو مولا فرمانے لگے کہ گھبراؤ نہیں، میرا چاہنے والا دنیا کے کسی بھی کونے میں مر جائے، کہیں بھی دفن کر دیا جائے، اللہ پاک حکم دیتے ہیں کہ اس کے بدن کو وادی اسلام لے جایا جائے۔
इसके लिए बंदे का मोमिन होना जरूरी है। अजीजान मोहतरम, ये जो मैं आपको पिक्चर्स में दिखा रही हूँ, ये वादी इस्लाम है। जब मैं खुद वहां पे गई थी, जहां जहां पे निगाह जाती है कब्रें ही कब्रें नजर आती हैं। ये बहुत बड़ा कब्रिस्तान है, बहुत ही प्यारा और बहुत ही बड़ा कब्रिस्तान है। ये है वादी इस्लाम। अजीजान मोहतरम, इसके लिए बंदे का मोमिन होना जरूरी है। अगर ख्वाहिश ये है कि हम वादी इस्लाम में उठाए जाएं, ये नहीं कि सिर्फ नाम का मोमिन हो और किरदार से कुछ और ही हो। अपने किरदार हमको सही करना होंगे कि सही मायनों में हम मौला के चाहने वाले कहलवाए जाए, ताकि वादी इस्लाम जहां मोमिनीन की मुलाकात होती है अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब हमारे मौला से, तो हमारी मौला से पंचतन पाक से ये दुआ है कि मौला हमको भी उस वादी इस्लाम से उठा। लेकिन इसके लिए हमें हमारे अमाल अच्छे करने होंगे ताकि हमको भी मौला वादी इस्लाम में मिल सके। अजीजान मोहतरम, इसके लिए हमको नेक बनना पड़ेगा, वो इस तरह का नेक जिस तरह का मौला फरमा गए हैं। तो मौला पंचतन पाक से दुआ है कि मौला आप सबको करबला का जवार बनाए, मौला आप सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखें। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलती हूँ मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज।